अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। शेख रशीद का इंकिशाफात से भरपूर इंटरव्यू जिसमें उन्होंने ये दावा किया कि मरियम सफदर साहिबा जो है वो 10 दिन मिन्नतें करती रही। उन्होंने इनारो मांगने की भरपूर कोशिश की लेकिन उनको इनारो नहीं मिला और इसकी वजह से जो है वो नाराज़ हुई और उसके बाद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो खड़का दी और उसके बाद उन्होंने जो है वो नेब पे हमला करने का फैसला किया। इस इंटरव्यू में और बहुत सारी अहम चीज़ें जो है वो सामने आई जिसमें ये हैरानकुन तौर पे ये बात भी सामने आई कि इस वक्त जो है वो सबसे बड़ी मुज़ाहमत जो है वो उनको इमरान खान है और इस अपोजिशन को इमरान खान से कोई ख़तरा नहीं। जैसा कि मैंने आपको पहली वीडियो में बताया था कि भरपूर ख्वाहिश है अपोजिशन की ये सारी चीज़ें मैनेज हो जाएं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो एक दूसरे के साथ इतना ज़्यादा उनको तसादम है, एक दूसरे से इतना ज़्यादा वो गुरेजा है एक दूसरे पे एतबार करने से कि वो इस अमल का हिस्सा नहीं बन सकती। तो वही बात शेख रशीद साहब ने की कि अपोजिशन अगर यही लूली लंगड़ी अपोजिशन रही तो ये इमरान खान के लिए बिल्कुल किसी भी लेवल का कोई थ्रेट नहीं है। सबसे पहला और सबसे जो बड़ा इंकिशाफ है वो ये है कि मरियम सफदर साहिबा जो है वो इस इंटरव्यू में उन्होंने गो के बेशुमार और बातें की कि कौन कौन सी जो पार्टीज़ हैं वो ऑनलाइन है और किस तरह से वो राब्ते करना चाहती हैं और अपने नंबर्स बढ़ाना चाहती हैं। लेकिन जो मरियम सफदर साहिबा के हवाले से जो बात थी, आपको बज़ाहिर एक यही उनका एक इमेज बना के पेश किया जाता है मीडिया पे कि ये जो मज़ामत का इस्तिहारा बन गई हुई और नवाज शरीफ और वोट को इज्जत दो का जो बयानिया है वो सिर्फ और सिर्फ मरियम नवाज साहिबा जो है वो इस वक्त कंटिन्यू कर रही हैं और इसका परचम उन्होंने थामा हुआ है। लेकिन जो शेख रशीद साहब के इंकिशाफात हैं उससे तो इस बात की 100% जो है वो तरदीद हो जाती है, जिसमें वो ये कहते पाए गए। उन्होंने ये कहा कि मरियम सफदर साहिबा ने 10 दिन तक मुसलसल जो है वो राब्ते किए, उन्होंने एनआरओ मांगने की भरपूर कोशिश की, उन्होंने मिन्नतें की कि मुझे बाहर भिजवाया जाए और अब तक की जितनी भी खामोशी थी नवाज शरीफ साहब के बाद मरियम सफदर साहिबा की तरफ से वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए थी, वो कोशिश कर रही थी कि उनको किसी न किसी तरीके से जो है वो बाहर भिजवा दिया जाए। आपको याद होगा उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जो की थी उसमें भी एक प्लांटेड सवाल किया था। जो सवाल ये था कि बताएं कि क्यों मियां साहब अब तक जो है वो खामोश हैं, तो उसका उन्होंने जवाब भी दिया था। वो एक प्लांटेड सवाल जिसको बहुत अच्छे तरीके से जो है वो डिफरेंट लोगों ने उसको डिटेक्ट किया था कि किस तरह से उन्होंने एक प्लांटेड सवाल जो है वो पूछवाया किसी सहाफ़ी से। अब उसका भी मुद्दा जो है वो अब सामने आ गया कि उन्होंने जो बात की कि मरियम सफदर साहिबा के बकौल के नवाज शरीफ जो है वो खामोश नहीं, उन्होंने तो अपना काम कर दिया है। तो अब उनसे कोई सवाल पूछे शेख रशीद साहब के इस इंकिशाफ के बाद कि आप अब तक क्यों खामोश थी, तो वो उसका जवाब बिल्कुल सामने आ जाता है कि वो इसीलिए खामोश थी, उनकी भी ये ख्वाहिश थी कि उनको बाहर भेज दिया जाए। उन्होंने ये भी इंकिशाफ किया कि ये मैं पहली दफ़ा स्क्रीन पे ये बात कर रहा हूँ कि मरियम सफदर साहिबा जो है वो भी राब्ते में थी और सब कुछ मोबाइल फ़ोन्स की उन्होंने बात की कि मोबाइल फ़ोन्स जो है वो कुछ ट्रेस हुए, कुछ कॉल्स पकड़ी गई और जो शहबाज शरीफ हैं वो भी राब्ते में रहते हैं। लेकिन अब जो थे ये राब्तों की जंग थी, दोनों जो है वो चाचा और भतीजी के दरमियान के कौन जो है वो ज़्यादा राब्ते करता है और कौन ज़्यादा अपने नंबर लगवाने में जो है वो कामयाब होता है। उन्होंने कहा जी कि सबसे बड़ी जो रुकावट है मरियम सफदर साहिबा के बाहर जाने में वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान है। अदरवाइज जो है वो उनकी बड़ी भरपूर कोशिश थी कि वो इनको जो है वो बाहर जाने में कामयाब हो जाए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इमरान खान जो है वो इस पे बहुत बड़ी मज़ामत है। और अब उनको जब समझ आ गई कि इमरान खान जो है वो हमें बाहर नहीं भिजवाएंगे, ये नहीं मानते हमारी कोई बात, 10 दिन की उन मुसलसल मिन्नतों का कोई नतीजा नहीं निकला, तो उन्होंने ये फैसला किया। 2 दिन तक इसकी जो है वो प्लानिंग की गई कि किस तरह से हमला करना है, किस तरह से पत्थर जो है वो बरसाना है, किस तरह से नेब को जो है वो चैलेंज करना है वहाँ सामने खड़े हो गए। और इसकी जो प्लानिंग थी ये 2 दिन से जो है वो मुसलसल होती रही। ये भी उनका कहना था कि अब तक की जितनी भी नवाज शरीफ की तबाही है या नवाज शरीफ की जितनी भी जो सियासी सफ़र है जिसमें उनको पेशेमानियाँ और हजीमत का सामना करना पड़ा है, उसका सबसे ज़्यादा जो सहरा है वो मरियम साहिबा के सर जाता है। दीगर भी उनके इंकिशाफात थे कि इमरान खान साहब जो है वो 5 साल कहीं नहीं जा रहे अगर अपोजिशन यही रही। और फिर उस्मान बुज़दार साहब के हवाले से उन्होंने कहा जी कि वो भी इस वक्त इमरान खान साहब का जो है उनको तायद हासिल है, उनको भरपूर जो है वो उनका वोट है और उनका एतमाद उनको हासिल है। इसके अलावा सस्ती बिजली के हवाले से उन्होंने बात की। चौधरी बरादरान के हवाले से इमरान खान के साथ जो एक यूँ समझ लें कि एक सर जंग आप इसको कह सकते हैं या कुछ तफावत या फासला है काफ़ी वक्त से, उस पर उन्होंने बात की। फिर अपोजिशन के किरदार पे, जिसे मैंने आपको पहले बताया कि उनसे सवाल किए कि क्या समझते हैं कि आप ये अपोजिशन जो है वो ये टाइम पूरा करेगी,
انہوں نے کہا جی کہ یہ حکومت یہ ٹائم پورا کرے گی. انہوں نے کہا جی کہ اس اپوزیشن کے ہوتے ہوئے اس حکومت کو بالکل کوئی خطرہ نہیں ہے, اور خاص طور پہ یہ اپوزیشن جو ہے وہ خود ایک پیج پہ نہیں آتی. لیکن جو امپورٹنٹ سوال تھا وہ یہ تھا کہ کتنی پارٹیز اور کون کون لوگ رابطے میں ہیں, اور اس بات کی میں بھی آج بھی میری ایک جگہ میٹنگ تھی تو وہاں بھی میں نے یہ سوال پوچھنے کی کوشش کی کہ کیا سیاسی منظرنامہ بنتا جا رہا ہے. تو اس پہ مجھے بھی یہی جواب ملا کہ یہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ ناراض نہیں رہ سکتے, ان کے اپنے اپنے مسائل ہیں, ہر جماعت کے اپنے اپنے مسائل ہیں. اس وقت جو سب سے زیادہ پریشانی کا شکار ہے وہ مولانا فضل الرحمان ہے, اور ان کو جو دکھ ان کو کھائے جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ وہ بالکل سسٹم سے آؤٹ ہو چکے ہوئے ہیں. اور دوسرا جو بڑا دکھ ہے وہ شہباز شریف کا ہے. شہباز شریف کہیں نہ کہیں سے پھر سسٹم مین ہے, وہ مریم صفدر صاحبہ کا ہے جو کسی کھاتے میں ہی نہیں ہے, نہ رابطوں میں ہے اور نہ جو ہے وہ سسٹم کے اندر موجود ہے, یا ان کو آگے کی کوئی امید یا نوید نظر آتی ہے. لیکن آج یہ انکشاف ہوا کہ مریم صفدر صاحبہ بھی جو ہے وہ رابطے میں ہے, رابطوں میں رہنے کی کوشش کرتی ہیں, وہ بھی آن لائن ہیں. ساری کی ساری اپوزیشن کی جو پارٹیز ہیں وہ آن لائن ہیں. فضل الرحمان اگر خود آن لائن نہیں ہے تو وہ غفور حیدری صاحب کے ذریعے جو ہے وہ رابطے کرواتے ہیں, اور رات تک یہ جو ہے وہ اس پہ ایک اور بڑا امپورٹنٹ سوال تھا کہ یہ سب لوگ آپ کو ووٹ کیسے دے دیتے ہیں. تو انہوں نے یہ کہا کہ ووٹ اس لیے ہمیں یہ دے دیتے ہیں, رات تک ہم ان کو ایک بات سمجھاتے رہتے ہیں, اور رات کو جیسے ہی 1:45 بجتے ہیں تو ان کو یہ بات سمجھ آ جاتی ہے, اور صبح جو ہے وہ یہ تیار ہو کے اچھے بچوں کی طرح آ کے جو ہے وہ ہمیں ووٹ دے دیتے ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ معیشت جو ہے وہ بہت اچھے فیز میں داخل ہونے جا رہی ہے. بہرحال واپس اسی کی طرف لوٹتے ہیں کہ جو مریم صفدر صاحبہ کا آپ کو اگر یاد ہو کہ بہت سارے جو ٹی وی چینلز ہیں اور بہت سارے اینکرز ہیں ان کو کنٹینیوسلی جو ہے وہ ہیرو بنا کے پیش کرتے ہیں, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اس وقت جو ووٹ کی عزت کی جنگ ہے یا ووٹ کو عزت دینے کا جو بیانی ہے, اور نواز شریف کی جو بیانی کی جنگ ہے وہ صرف مریم صفدر صاحبہ لڑ رہی ہے. شہباز شریف تو جو ہے وہ رابطوں میں, اور شہباز شریف اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہے. لیکن یہ حیران کن خبر ہے کہ مریم صفدر صاحبہ بھی جو ہے وہ 10 دن تک منتیں کرتی رہی, ان کو باہر بھجوایا جائے, ان کی بات سنی جائے, اور ان کو جو ہے وہ اجازت دی جائے باہر نواز شریف کے پاس جانے کی, اور ان کو اجازت جب نہیں ملی تو اس لیے انہوں نے جو ہے وہ یہ سیاپا اور یہ رولر ڈال دیا. یہ ایک المیہ ہے پاکستان کی سیاست کا, جس میں آپ کو دکھایا کچھ جا رہا ہے اور کیا کچھ جاتا ہے. اس سے یہ ان کا جو دوغلا چہرہ ہوتا ہے اور ان کے جو دو رخ ہوتے ہیں, اپنا ایک سافٹ جو بیانی ہے اس کو ڈیولپ کرنا, اپنے لیے عوام کے اندر جو ہے وہ ہمدردی کا احساس زندہ رکھنا, اور خود بیک ڈور جو ہے وہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز کرنا. حیران کن بات ہے کہ یہ سارے کے سارے لوگ جو ہے وہ کس طرح سے رابطوں میں ہیں اور رابطوں میں رہنے کی کوشش کرتے ہیں, اور پبلک میں آ کے جو ہے وہ کس طرح سے یہ زہر اگلتے ہیں اور کس طرح کی جو ہے وہ متضاد اور دوسری باتیں کرتے ہیں جو ان کے جو حقیقت میں یہ ہوتے ہیں اور اس سے کتنی وہ مختلف گفتگو ہوتی ہے. اب یہ سارے کی ساری سچویشن ہے, اس سے آپ خود اندازہ لگائیں کہ کون کتنا بڑا جو ہے وہ نیلسن منڈیلا اور کون کتنا بڑا جو ہے وہ ووٹ کو عزت دینے کا علم بردار ہے. اور شیخ رشید صاحب کا یہ انٹرویو میرے خیال میں ایک چارج شیٹ ہے ان لوگوں کے لیے جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مریم صفدر صاحبہ جو ہے وہ بھیڑ سکتی ہیں, اور انہوں نے جو ہے وہ نون لیگ کو ایک نئی زندگی دے دی اور ایک نئی جو ہے وہ تحریک نون لیگ کے اندر ڈال دی ہے. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.